जुडिशल कमीशन की गुज़िश्ता रोज़ इजलास पर एक और सुप्रीम कोर्ट के जज का खत। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने चीफ जस्टिस और जुडिशल कमीशन के अरकान को खत लिखा है। खत में कहा गया कि जस्टिस रिटायर्ड सरमद जलाल उस्मानी ने 4 जजेस की तकर्रुरी के हक और एक जज के खिलाफ राय दी। जस्टिस तारिक मसूद ने कहा कि मैंने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतहर मिनल्लाह की सुप्रीम कोर्ट में तकर्रुरी का कहा। जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस सज्जाद अली शाह ने चीफ जस्टिस के नामों की मंजूरी दी। खत में ये कहा गया है, अटॉर्नी जनरल, वजीर कानून, बार काउंसिल के नुमाइंदों ने मुझसे इत्तेफाक किया। जस्टिस तारिक मसूद की जानिब से यह भी कहा गया, अटॉर्नी जनरल, वजीर कानून और बार काउंसिल ने 4 नामजद जजेस की तकर्री को नामंजूर किया। तो जुडिशल कमीशन के गुज़श्ता रोज़ इजलास पर एक और सुप्रीम कोर्ट के जज का खत। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने चीफ जस्टिस और जुडिशल कमीशन के अरकान को खत लिखा है। जस्टिस रिटायर्ड सरमद जलाल उस्मानी ने 4 जजेस की तकर्री के हक और एक जज के खिलाफ राय दी है। उन्होंने कहा है कि मैंने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतहर मिनल्लाह की सुप्रीम कोर्ट में तकर्रुरी का कहा। जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस सज्जाद अली शाह ने चीफ जस्टिस के नामों की मंजूरी दी। जबकि साबिक वजीर आजम शाहिद खकान अब्बासी का कहना है कि किसी जमात को हक हासिल नहीं कि गैर मुल्की कंपनी से फंडिंग ले। अकबर एस बाबर ने 8 साल कबल केस में वाज़ेह सबूत फराहम किए। पीटीआई ने पूरी कोशिश की कि केस ना चले। अवाम का ये हक है कि वो जान सकें इमरान खान किससे पैसे लेकर सियासत कर रहे हैं। जमात को ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो किसी फॉरेन कंपनी से फंडिंग हासिल कर सके। अकबर एस बाबर साहब ने बड़ा वाज़ेह सबूत मुहैया किया। आज से 8 साल पहले पीटीआई ने ये कोशिश की कि ये मामला ना चल सके। वो रिकॉर्ड जो आज इलेक्शन कमीशन के सामने है, और ये रिकॉर्ड पीटीआई ने मुहैया नहीं किया। पीटीआई ने 8 साल में जो रिकॉर्ड मुहैया किया है उसकी हैसियत भी आप देख लें। हमने यही आज इल्तिजा की है, इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त की है कि पाकिस्तान के अवाम का हक है कि उनको पता चले कि इमरान खान किससे पैसे लेते रहा और पीटीआई किससे पैसे लेकर इस मुल्क में सियासत कर रही है। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी ने कहा है कि बरतानवी अखबार की स्टोरी फॉरेन फंडिंग नहीं तो क्या है, ये इम्पोर्टेड फंडिंग है जिस पैसे से धरने दिए गए। इमरान खान इसे चैलेंज क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि पूरी दाल ही काली है। आप इंटरनेशनल करप्ट हैं। बरतानिया में आपके साथ लाडले वाला सलूक नहीं होगा। वो लाडला जिसको सिर्फ दूध नहीं पिलाया जाता, जिसके पैम्पर नहीं बदले जाते, बल्कि उसके लिए फैसले और उसके लिए इंसाफ के भी खास मेयार हैं। 8 साल 4 चीफ इलेक्शन कमिश्नर, लेकिन आज तक फैसला नहीं हुआ। फाइनेंशियल टाइम्स में स्टोरी आई है, ये फॉरेन फंडिंग नहीं तो और क्या है। इसे इंपोर्टेड फंडिंग भी कहा जा सकता है। ये वो इंपोर्टेड फंडिंग और इंपोर्टेड डॉलर्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान की सियासत में मुदाखलत की। जिस पैसे से आपने धरने दिए बरतानिया या अमेरिका या मगरबी दुनिया में, आप लाडले वाला आपके साथ सलूक नहीं होगा। आप क्यों नहीं इसको चैलेंज कर रहे? क्योंकि दाल में काला नहीं है, पूरी दाल ही काली है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है कि फंडिंग केस में तीनों जमातों की फंडिंग का फैसला इकट्ठा आना चाहिए। हम तफसीलात बता चुके। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून को कौन फंडिंग करता रहा, ये राज सामने क्यों नहीं आ रहा? फवाद चौधरी का कहना है कि तहरीक इंसाफ ने 40,000 से ज़ायद डोनर्स की तफसीलात इलेक्शन कमीशन को दी हैं। जिस तरह ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं, इसी तरह तहरीक इंसाफ को भी सपोर्ट करते हैं। फंडिंग के कानून का मकसद ये है कि वोटर को पता हो कि सियासी जमात की फंडिंग कौन कर रहा है। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन का कहना है कि इमरान खान में इखलाकी जुर्रत है तो फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के खिलाफ केस दायर करें। वज़ीर आज़म इस मामले की तहकीकात के लिए JIT बनाएं। इमरान खान को गिरफ्तार करके नाम ECL में डाला जाए। इलेक्शन कमीशन बगैर खौफ फौरी फॉरेन फंडिंग केस का फैसला सुनाए। शर्जील मेमन कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। इमरान नियाज़ी फौरी तौर पर अगर इखलाक की जुर्रत है तो फाइनेंशियल टाइम की इस खबर के खिलाफ बरतानिया में जाके केस दाखिल करो। इस रिपोर्ट के मुताबिक जालसाजी के ज़रिए, धोखाधड़ी के ज़रिए, चीटिंग के ज़रिए पैसे PTI के अकाउंट्स में आते गए। मैं फेडरल गवर्नमेंट से ये मुतालबा करूँगा कि फ़ॉरेन फंडिंग की जितनी रिपोर्ट्स इस वक्त आ रही हैं,
فوری طور پر عمران خان کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالا جائے. ان فارن فنڈنگ کی، منی لانڈرنگ کی، ان کرمنل آفنسز کی جی آئی ٹی انکوائری کرے اور جلد از جلد اس کو ٹائم فریم دیا جائے. اپیل کرتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کہ بغیر کسی خوف کے فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ سنایا جائے. عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ ضمنی الیکشن کی بجائے نئے انتخابات پر معاملات طے پا گئے ہیں. قوم اکتوبر میں الیکشن کی تاریخ، نئے الیکشن کمیشن اور نگران حکومت کا فیصلہ سن لے گی. شیخ رشید کا کہنا ہے کہ قرنطینہ والے بھی الیکشن پر مان گئے، صرف فضل الرحمان رہ گئے ہیں. ڈالر 250 کا ہو گیا. بجلی اور ایل پی جی میں 10 روپے کا اضافہ مارکیٹس بند کروا دے گا. اتحادیوں کی سیاسی ساکھ راکھ بن گئی. یہ نہ عوام میں جانے کے قابل ہیں، نہ فرار ہونے کے قابل ہیں. اب خلق خدا ہی فیصلہ کرے گی. دوسری جانب راجن پور، رجحان، تونسا میں سیلاب نے تباہی مچا دی. متعدد علاقے زیر آب آ گئے. سیلابی ریلوں سے فصلوں کو نقصان پہنچا، مکان بھی زمین بوس ہو گئے. چنیوٹ اوج شریف میں دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہونے سے متعدد دیہات ڈوب گئے. بارشوں سے آزاد کشمیر اور خیبر پختونخوا میں بھی ندی نالوں میں سیلابی صورتحال پیدا ہونے لگی. ملک کے مختلف علاقوں میں مونسون بارشوں کے طوفانی سپیل نے تباہی مچا دی. راجن پور میں سیلابی ریلوں سے ہزاروں ایکڑ اراضی زیر آب آ گئی. سیلاب کے باعث کچے مکان زمین بوس ہوئے. نواحی علاقے فاضل پور میں متاثرین بوسیدہ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے راجن پور کے متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں تیز کرنے کی ہدایت کر دی. چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ مشکل وقت میں سیلاب متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. اوج شریف میں دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہونے سے زمیندارہ بند ٹوٹ گیا. کپاس سمیت دیگر فصلیں زیر آب آ گئیں. سیلابی پانی آبادی کی جانب بھی بڑھنے لگا. متاثرین اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی کر رہے ہیں. وزیر آباد میں دریائے چناب میں خان کی ہیڈ کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے. وزیر آباد کے برساتی نالوں سے ملحقہ دیہاتوں کے مکینوں کو سیلاب سے متعلق وارننگ جاری کر دی گئی. چنیوٹ میں بھی دریائے چناب کے مقام پر پانی کی سطح مسلسل بلند ہونے لگی. ضلعی انتظامیہ نے ہائی فلڈ وارننگ جاری کر دی. مختلف مقامات پر فلڈ ریلیف کیمپ بھی لگا دیے گئے. آزاد کشمیر میں بھی بارشوں سے ندی نالوں میں پانی کی سطح بلند ہو گئی. کوٹلے کے نواحی علاقے کا زمینی رابطہ 2 دن سے منقطع ہے. مکین محصور ہو کر رہ گئے ہیں. باغ میں بھی لینڈ سلائیڈنگ سے رابطہ سڑکیں بند ہو گئیں. داؤد خیل میں دریائے سندھ میں جناب راش کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ ہو رہا ہے. سوابی میں بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی. ٹانک میں سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی. 2 افراد جاں بحق ہو گئے. بلوچستان میں سیلابی ریلا کمبر شہداد کوٹ کی تحصیل قبو سعید خان میں داخل ہو گیا. کئی دیہات زیر آب آ گئے. ملک بھر کے سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں پاک فوج کی امدادی سرگرمیاں جاری ہیں. 1.3 ٹن راشن، ادویات اور امدادی سامان متاثرہ علاقوں میں پہنچا دیا گیا ہے. ریسکیو آپریشن کے ساتھ بلوچستان میں 5 میڈیکل کیمپس بھی قائم کیے گئے. یہ رپورٹ دیکھیے. ملک بھر کے سیلاب متاثرہ اضلاع میں پاک فوج کی امدادی سرگرمیاں جاری. ہیلی کاپٹرز کے ذریعے ہزاروں افراد محفوظ مقامات پر منتقل. راشن، ادویات اور دیگر امدادی سامان متاثرہ علاقوں میں پہنچا دیا گیا. کوئٹہ اور کراچی کو ملانے والی N25 ہائی وے اور شارع قراقرم کو بھی ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا. ISPR کے مطابق بلوچستان کے 29 اضلاع حالیہ بارشوں اور سیلاب سے متاثر ہوئے، جہاں پاک فوج کا ریلیف آپریشن جاری ہے. اتھل میں 4 دیہات کے 2300 افراد محفوظ مقامات پر منتقل، جبکہ لسبیلا میں مواصلاتی نظام بحال کر دیا گیا. ہب، گڈانی، بیلا اور جھل مگسی میں بھی 5 میڈیکل کیمپس قائم کر دیے گئے. ترجمان پاک فوج کا کہنا ہے کہ فوج کی ڈی واٹرنگ ٹیموں نے گوادر کے علاقے کو کلیئر کر دیا ہے، جبکہ گھور میں کوسٹل ہائی وے اور چمن دوستی باب کو بھی ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے. خیبر پختونخوا، سندھ اور گلگت بلتستان کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں بھی پاک فوج کی امدادی سرگرمیاں جاری ہیں.